दिल का भी तो ख्याल करो, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल का भी तो ख्याल करो। हुजूर अलैहिस्सलाम के कल्ब अनवर को कितनी तकलीफ होती होगी जब कोई अपने चेहरे से दाढ़ी मुंडाकर गटर में फेंक देता होगा। आका के दिल पर क्या गुजरती होगी जब कोई नौजवान जिना के अड्डे पर जाकर किसी की इस्मत को तार तार करता होगा। हुजूर के कल्ब अनवर पे उस वक्त क्या गुजरती होगी जब रात के 3-3 बजे तक हम अपने कानों में एयरफोन लगाकर गाने और म्यूजिक सुन रहे होते होंगे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, सच्ची बात तो ये है, अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कह दूं, जिस दिल में इश्क रसूल होता है उस दिल में गुनाह की मोहब्बत नहीं होती। दो मोहब्बतें एक दिल में एक साथ जमा नहीं होती। हमें एहतिसाब करना होगा। अगर दिल में गुनाह की मोहब्बत है तो इश्क रसूल में कहीं ना कहीं कमी जरूर है। अगर सच्चा मुकम्मल इश्क रसूल, कामिल इश्क रसूल हो तो यकीनन दिल से गुनाह की मोहब्बत निकल जाएगी, दिल से गुनाह की मोहब्बत बाहर हो जाएगी, दिल में गुनाह की नफरत पैदा हो जाएगी। इसके सबूत में एक तारीखी वाकया अर्ज करूं, उसको दिल के कानों से सुनना। एक मर्तबा का वाकया है, एक शख्स थे मक्के मुकर्रमा में, उनको लोग फुजाला के नाम से जानते थे। ये जो जवान था फुजाला, इस जवान को लोगों से हंसी मजाक करने का बड़ा शौक था। अक्सर लोगों के ये मुंह लगे रहते थे फुजाला और हंसी मजाक करते थे। और उसी हंसी मजाक में एक ऐसी लड़की से भी दिल लगी करते थे कि जिसका घर मस्जिद हराम के आसपास होता था और उनकी आदत थी कि जब वो काबे के तवाफ के लिए जाते तो जाते हुए भी उस लड़की के घर बैठते और जब काबे का तवाफ करके निकलते तो भी उस लड़की के घर बैठते और हंसी मजाक करते। एक दिन फुजाला उस लड़की के घर जाते हुए उससे हंसी मजाक करते हैं और फिर मस्जिद हराम में दाखिल होते हैं। जब मस्जिद हराम में दाखिल होते हैं तो मस्जिद हराम में दाखिल होने के बाद वो क्या मंजर देखते हैं कि एक बहुत खूबसूरत शख्सियत है, हुस्न जमाल का मुजस्सम, वो काबे के तवाफ में मसरूफ है। फुजाला ने देखा और देखकर वो हुस्न दिल को भा गया और आंखों के रास्ते वो हुस्न दिल में उतर गया। और फुजाला ऐसा नहीं कि उस जात से बेखबर थे, फुजाला उस जात को जानते थे, लेकिन कुदरत जब किसी पर हुस्न रसूल को बेनकाब करना चाहती है, याद रखें अल्लाह तबारक व ताला ने महबूब के हुस्न पर अपनी गैरतों के पर्दे डाल रखे हैं। जिसको दिखाया उसको दिखाया और जिसको नहीं दिखाया वो कभी ना देख सके। इसीलिए तो हुजूर को बार बार देखकर भी अबू जहल ईमान न लाया और बगैर देखे हुए उवैस से करनी फिदा हो गए, सब कुछ लुटा बैठे। आज भी बगैर देखे लोग हुजूर के नाम पे सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। तो फुजाला ने देखा और उस दिन क्या देखना था कि वो हुस्न आंखों के रास्ते दिल में उतर गया। लेकिन चूंकि मोहब्बत, लालच, बड़ी पैसे की मोहब्बत, दौलत की लालच बुरी चीज़ होती है। फुजाला ने सोचा कि मोहम्मद अरबी रूह फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे का तवाफ अकेले कर रहे हैं और कोई मौजूद नहीं है, तो लाओ अपने पास खंजर है, इसी खंजर को इनके सीने में उतार दें ताकि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माअज़ल्लाह ख़त्म हो जाए, अल-अयाज़ु बिल्लाह। बस वो ये सोचकर हुजूर के साथ साथ चलने लगे। आकाए करीम ने उनसे पूछा कि क्या सोच रहे हो? उन्होंने कहा कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ। आका फरमाते क्या तू ये नहीं सोच रहा है कि मैं मोहम्मद अरबी पे हमला करके इनको ख़त्म कर दूँ? फुजाला हैरान रह गए कि मेरे दिल की बात हुजूर कह रहे हैं, हुजूर मेरे दिल की बात। और आका ने फिर सीने पे हाथ मार के कहा फुजाला ऐसा नहीं सोचते। फुजाला कहते हैं दस्ते अक़दस सीने पर क्या लगना था कि मेरे दिल से हुजूर की कदूरतें, नफरतें सब दूर हो गई और हुजूर की मोहब्बत और इश्क पैदा हो गए। और फुजाला कहते हैं कि कलमा पढ़ के फुजाला मुसलमान हो गए। जब फुजाला ने कलमा पढ़ा तो फुजाला ने गुजारिश की, या रसूल अल्लाह एक तवाफ़ आपके साथ करना चाहता हूँ। मैं इस पस मंज़र को, बल्कि इस मंज़र को
جب تصور کی نگاہ میں دیکھتا ہوں تو حیرت ہوتی ہے کہ فضالہ کتنے خوش نصیب تھے کہ کلمہ پڑھ کر ان کو 2 کعبے کا طواف ایک ساتھ کرنا نصیب ہوا، اس لیے کہ کعبہ ہے، کعبے کا کعبہ ہے اور پھر فضالہ ہے، یعنی 2 کعبوں کا طواف ایک ساتھ فضالہ کر رہے ہیں۔ قیامت تک کعبے کا طواف کرنے والے طواف کریں گے، لیکن اس شان کا طواف اب کون کرے گا کہ ایک طرف کعبہ، پھر کعبے کا کعبہ اور پھر فضالہ۔ بہرحال ایسا طواف کرنے والوں نے بھی کیا، ان کے مقدر پر سلام ہے، 1000 بار سلام ہے، جنہوں نے اس شان سے کعبے کا طواف کیا۔ اب طواف کعبہ کر کے جیسے ہی فضالہ اپنے گھر کی طرف جانے لگے تو فضالہ جب گھر کی طرف جا رہے تھے تو اس لڑکی کا گھر بھی آیا، وہ انتظار میں تھی کہ فضالہ روز کی طرح طواف کعبہ سے فارغ ہو کر پھر میرے گھر آئے گا، پھر دیوار شکن قہقہے لگیں گے، پھر ہنسی مذاق کا دور چلے گا اور پھر فضالہ میرے دل کو خوش کر کے اپنے گھر کی طرف جائے گا۔ لیکن جیسے ہی فضالہ اس لڑکی کے گھر کی طرف آئے، اب کیا دیکھا کہ وہ لڑکی تکتی رہ گئی اور فضالہ آگے نکل گئے۔ لڑکی نے فضالہ کو دیکھ کر کہا فضالہ ادھر آؤ، فضالہ ادھر آؤ۔ فضالہ نے اپنے قدموں کو روکا اور نگاہ نیچی کر کے کہا اب میں تیرے کام کا نہ رہ گیا۔ فضالہ کہتے ہیں اب میں تیرے کام کا نہ رہ گیا۔ لڑکی نے کہا کیوں؟ جاتے وقت تو کوئی توہین ہو گئی، کوئی بے ادبی ہو گئی، کوئی خطا ہو گئی، کوئی لغزش ہو گئی، کیا ہوا؟ آپ آتے نہیں۔ فضالہ کہتے ہیں جب تک حقیقی حسن سے نگاہیں نہ ملی تھی، تیرے حسن کا دل ڈالا تھا، جب دل مالک دل کو دے بیٹھا تو اب تجھے کیا دے سکتا ہوں، اب کسی کو کیا دے سکتا ہوں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، چند سیکنڈ کی محبت رسول نے فضالہ کی زندگی میں انقلاب پیدا کیا، دل کی دنیا کو زیر و زبر کر دیا۔ ہم تو پیدائشی عاشق رسول ہیں، پھر ہم رستہ چلتے ہوئے پوسٹر کیوں دیکھتے ہیں؟ ہم تو پیدائشی عاشق رسول ہیں، راتوں کو ہم موبائل میں زنا کے مناظر کیا دیکھتے ہیں اور کیوں دیکھتے ہیں؟ ہم تو پیدائشی عاشق رسول ہیں، 3 گھنٹے بیٹھ کر کے سنیما کے کیا مناظر دیکھتے ہیں؟ پتہ چلا جہاں حقیقت میں عشق رسول آتا ہے، پھر فضالہ جیسا ہر محبت سے ہاتھ دھو لیتا ہے اور انہی کا ہو کر کے رہ جاتا ہے۔ اے دیوانگان عشق رسول، سنی دعوت اسلامی کے اجتماع میں آنے والوں، علماء اہل سنت کی اس عظیم و شان محفل میں آنے والوں، ذرا ٹٹولو تو صحیح، واقعی ہمارے دلوں میں محبت بھی ہے، ہمارے دلوں میں پیار بھی ہے، ہمارے دلوں میں عشق بھی ہے۔ ارے جن کو محبت ہوتی ہے وہ تو ایک لمحے کے لیے بھی محبوب کی گلی سے نکلنا نہیں چاہتے، ہر وقت تصورات میں، خیالات میں، تخیلات میں وہ محبوب کی گلی کو، بام و در کو رکھتے ہیں، روضہ رسول کو رکھتے ہیں۔ ہم کیسے عشاق ہیں، ہمیں تو کبھی کئی برس تک، کئی دن تک، کئی مہینے تک حضور علیہ السلام کی یاد بھی نہیں آتی۔ میرے